हालेलुया, हालेलुया। आइए हम खुदावन के मुकद्दस कलाम की तरफ अपनी सोचों को, अपने ख्यालों को और अपने ध्यानों को लगाएं। खुदावन के मुकद्दस कलाम में से खुरूज की किताब और उसका 23वां बाब और उसकी 20वीं आयत से 26वीं आयत तक। खुरूज 23वां बाब उसकी 20वीं था 26वीं आयत। कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, देख मैं एक फरिश्ता तेरे आगे आगे भेजता हूं कि रास्ते में तेरा निगहबान हो और तुझे उस जगह पहुंचा दे जिसे मैंने तैयार किया है। तुम उसके आगे होशियार रहना और उसकी बात मानना, उसे नाराज ना करना, क्योंकि वो तुम्हारी खता नहीं बख्शेगा। इसलिए कि मेरा नाम उसमें रहता है। पर अगर तू सचमुच उसकी बात माने और जो मैं कहता हूं वो सब करे, तो मैं तेरे दुश्मनों का दुश्मन और तेरे मुखालिफों का मुखालिफ हूंगा। इसलिए कि मेरा फरिश्ता तेरे आगे आगे चलेगा और तुझे अमोरियों और हित्तियों और फर्जियों और कनानियों और हवियों और यबूसियों में पहुंचा देगा और मैं उनको हलाक कर डालूंगा। तू उनके माबूदों को ना सिजदा करना, ना उनकी इबादत करना, ना उनके से काम करना, बल्कि तू उनको बिल्कुल उलट देना और उनके सतूनों को टुकड़े टुकड़े कर डालना। और तुम खुदावन अपने खुदा की इबादत करना, तब वो तेरी रोटी और पानी पर बरकत देगा और मैं तेरे बीच से बीमारी को दूर कर दूंगा और तेरे मुल्क में ना तो किसी के इसकात होगा और ना कोई बांझ रहेगी और मैं तेरी उम्र पूरी करूंगा। खुदा के मुकद्दस कलाम की तिलावत हम सबके लिए बायस से बरकत हो। आमीन। खुदा का शुक्र हो। आज हम इबादत के हवाले से बात करेंगे कि हम किस तौर से इबादत करते हैं और हमें किस तौर से इबादत करनी है और हम खुदा के हजूर में क्या सोचकर आते हैं और क्या क्या हमें मिलता है। यहां पर लिखा है 24वीं और 25वीं आयत हमारी ये मरकजी आयत है कि तू उनके माबूदों को सिजदा ना करना, ना उनकी इबादत करना, ना उनके से काम करना, बल्कि तू उनको बिल्कुल उलट देना और उनके सतूनों को टुकड़े टुकड़े कर देना। खुदा यहाँ पर अपनी कौम को 3 ईदों के बारे में बताता है। इस बाब की 14वीं आयत से खुदा कहता है कि 3 दफा तुमने मेरे लिए बड़ी ईदें मनानी है जिनमें तुमने मेरे नाम को इज्जत और जलाल देना है। बड़ी ईदें, ईदे फतीर और उसके बाद हमें फसल की कटाई की ईद और ईदे ख़याम, इनका जिक्र मिलता है कि खुदा कहता है कि तमाम यहूदी मर्द, पूरी दुनिया के यहूदी मर्द इस ईद में, इन इबादत में जरूर शामिल हो। और फिर खुदा कहता है कि तुम जब मेरे घर आओगे तो खाली हाथ न आना। खुदा कहता है कि तुम अपनी जमीन के पहले फलों से मेरी क्या करना, ताज़ीम करना, खुदा के घर में लेकर आना। और फिर खुदावन कहता है कि देख मैं एक फरिश्ता तेरे
आगे आगे भेजूंगा। खुदा ये वादा करता है, खुदा कहता है कि मैं अपने फरिश्ते को तेरे आगे आगे भेजूंगा और वो तेरा निगहबान होगा, वो तेरी मुहाफजत करेगा, वो तेरे आगे आगे चलेगा। फक्त तूने क्या करना है, तूने फरिश्ते की बात को मानना है और जिन बातों को मैं आज तुझे बता रहा हूं उन बातों पर तुमने क्या करना है, अमल करना है। और खुदा कहता है कि मैं तेरे दुश्मनों का दुश्मन और तेरे मुखालिफों का मुखालिफ होऊंगा। ये खुदा कह रहा है। खुदा किसे कह रहा है? खुदा अपनी कौम को कह रहा है, खुदा अपने लोगों को कह रहा है, खुदा अपनी चुनी हुई कौम को कह रहा है, खुदा अपने बरगुज़ीदा लोगों के साथ कलाम कर रहा है। खुदा कहता है मैं अपना फरिश्ता भेजूंगा। खुदा कहता है कि मैं तुम्हारे मुखालिफों का मुखालिफ होऊंगा, मैं तुम्हारे दुश्मनों का दुश्मन होगा। और खुदा कहता है कि मेरा फरिश्ता तुम्हारे आगे आगे चलेगा और अमोरियों और हित्तियों और परसियों और यूनानियों और हवियों और कनानियों और यबूसियों में मैं तुम्हें पहुंचा दूंगा और मैं उनको हलाक कर डालूंगा। खुदा कहता है मैं उन्हें हलाक कर डालूंगा। देखें, ये सारी डिमांड्स इन्होंने खुदा के लोगों ने खुदा के सामने नहीं रखी थी कि खुदा अपना फरिश्ता हमारे आगे भेज, खुदावन तू हमारे दुश्मनों का खुद दुश्मन हो, हमारे मुखालिफों का खुद मुखालिफ हो। खुदावन तू इन अमोरियों और हित्तियों और फिरसियों और यूनानी कनानियों में खुदावन तू हमें लेकर जा और इनको हलाक कर डाल। ये उनकी डिमांड नहीं थी, ये खुदा पहले से उनको बता रहा है कि मैं तुम्हारे लिए क्या करने वाला हूं और मैं तुम्हारे लिए क्या करूंगा। लेकिन तुमने क्या करना है, जब उन लोगों में पहुंच जाओ तो ना तो और माबूदों को सिजदा करना, ना किसी माबूद को सिजदा नहीं करना। सिजदा सिर्फ किसको रवा है? खुदावंद हमारे खुदा को, और किसी को सिजदा रवा ही नहीं। बेशक जिसकी मर्जी मुजस्मे हमारे सामने हो, खुदा का कलाम बयान करता है कि नहीं, किसी को सिजदा नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ किसको करना है? मुझे सिजदा करना है। और मेरे अजीजों क्या है कि जिसको हम अपने सहन में रखते हैं, जिसको हम ज्यादा वक्त देते हैं, खुदा की जगह जिसको हम ज्यादा अहमियत देते हैं, वो हमारे लिए क्या है? बुत है। उसकी हम इबादत करते हैं और खुदा कहता है कि तुम ऐसा ना करना। खुदा कहता है कि तू उनके माबूदों को सिजदा ना करना, उनके माबूदों को सिजदा ना करना। सिर्फ सिजदा किसको करना है? मुझे करना है। खुदावंद अपनी रोटी और पानी पर बरकत देगा। कितने लोग हैं जो चाहते हैं खुदा हमारी रोटी और पानी पर बरकत डाले? हालेलुया। सारे चाहते हैं ना कि खुदा हमारी रोटी और पानी पर बरकत डाले, खुदा हमारे घर से रोटी को कम ना होने दे। हमारे घर जितने मर्जी मेहमान आ जाएं, हमारे घर में रोटी की कमी ना हो, हमारे घर में खाने पीने की चीजें कम ना हो, हमारे घर में बरकत हो। हर कोई ये चाहता है, हर कोई ये चाहता है कि वो अपने बच्चों को अच्छी तालीम दे, अच्छी तरबियत दे, अच्छा खाने को दे, अच्छा पहनने को दे, अच्छे मकान में रहे और उनके घर का अच्छा माहौल हो। तब वो तेरी रोटी और पानी पर बरकत देगा और मैं तेरे बीच से बीमारी को दूर कर दूंगा, बीमारी को दूर कर दूंगा। खुदा कहता है कैसे? कि तुमने जाकर हाथ रखकर दुआ करवानी है, उससे तेरी बीमारी जाती है। हाँ, ये बहुत अच्छा तरीका है, लेकिन खुदावंद एक बेसिक बात बता रहा है, अपने ज़हनों को तब्दील करने की बात कर रहा है। खुदा कहता है कि मैं बीमारी को तेरे बीच से दूर कर दूंगा, तेरी रोटी और पानी पर बरकत डालूंगा और तेरे मुल्क में ना तो किसी के इस्कात होगा। जो खुदावंद तुझे मिरास देगा, पेट का फल देगा, वो कच्चा नहीं छड़ेगा, कोई इस्कात ना होगा, कोई फल जो है वो कच्चा ना झड़ेगा और ना कोई भांज रहेगी। खुदा कहता है कि कोई भी भांज ना रहेगी, एक भी नहीं रहेगी।
عورت جو ہے وہ بے اولاد نہیں رہے گی، اور خدا کہتا ہے میں تیری عمر پوری کروں گا۔ ہم گاتے ہیں نا وہ کیا ضرور ہے، دغا باز تھے، دغا باز کدی ادھی عمر نہ پاوے، وہ آدھی عمر بھی نہیں پاتا، لیکن خداوند کو ماننے والے، خداوند کی عبادت کرنے والے اپنی پوری عمر کو حاصل کرتے ہیں۔ اب یہاں پر اور بھی آگے برکات لکھی ہوئی ہیں جو خداوند نے اپنے لوگوں کو بتائی۔ خدا نے کہا کہ میں کیا کروں گا، تیری روٹی پر برکت دوں گا، خدا نے کہا میں تیرے پانی پر برکت دوں گا، خدا کہتا ہے بیماری کو جو ہے وہ شفا میں بدل دوں گا، عورتوں کے اسکات نہ ہوگا، کچا پھل نہ جڑے گا پیٹ کا، اور کوئی عورت جو ہے وہ بانجھ نہ رہے گی، تیری عمر میں پوری کروں گا۔ اور خدا کہتا ہے اور میں اپنی خیبر کو تیرے آگے آگے بھیجوں گا۔ خدا یہ برکتیں بتا رہا ہے، خدا کہتا ہے کہ تو نے کیا کرنا ہے، تو جب اس ملک میں جائے گا تو نے کیا کرنا ہے، میری عبادت کرنی ہے۔ ہم روٹی اور پانی پر برکت چاہنے کے لیے کیا کرتے ہیں، ہم دن رات محنت کرتے ہیں۔ ایسی ہوتا ہے نا، ہمارے گھر میں وسائل کی کثرت ہو، ہم دن سے لے کر شام تک، صبح سے لے کر رات گئے تک ہم کیا کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں۔ اور زبور 19 کہتا ہے تمہارے لیے سویرے اٹھنا اور دیر میں آرام کرنا اور مشقت کی روٹی کھانا کیا ہے، عبث ہے، فضول ہے۔ تمہارے لیے سویرے اٹھنا اور دیر میں آرام کرنا اور مشقت کی روٹی کھانا عبث ہے، کیونکہ وہ اپنے محبوب کو تو نیند ہی میں دے دیتا ہے، وہ اپنے محبوب کو نیند میں دے دیتا ہے۔ ہم جاگ جاگ کر محنتیں کر کر کے، لیکن پھر بھی ہماری پوری نہیں پڑتی۔ ہماری اولاد جو ہے وہ اس طرح سے خدا کے ساتھ چلنے والی نہیں ہوتی۔ کیوں؟ کیونکہ ہم خدا کی عبادت کرنے والے لوگ نہیں ہوتے۔ اور عبادت کیسے کی جاتی ہے؟ عبادت صرف اس کا نام ہے کہ خدا کے حضور میں آئے اور آ کر بس دعا کی، خداوند منو ایوی چاہیے، خداوند منو اوی چاہیے، منو فلانی جگہ میں مل جائے، فلانی نوکری میں مل جائے، خداوند میرے بچے پاس ہو جائیں، میرے بچے بہت اچھے نمبر حاصل کریں، اور میرے بچے جو ہیں وہ سب پر سبقت لے جائیں۔ یہ بری بات نہیں ہے، لیکن ہم نے خدا کی عبادت جو ہے وہ اس کا اپنا رنگ دیا ہوا ہے۔ ہم کہتے ہیں ہم خدا کے گھر میں جائیں گے اور اس سے شفا لے کر آئیں گے، ہم شفا لینے کے لیے آتے ہیں۔ ہم کیا کرتے ہیں، اس کی حمد کرنے کے لیے نہیں آتے، حالانکہ عبادت میں جو ہے وہ ساری چیزیں شامل ہیں جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ عبادت میں خدا کی شکر گزاری کی جاتی ہے۔ کیا کیا جاتا ہے؟ خدا کے گھر میں آ کر اس کی شکر گزاری کی جاتی ہے، خداوند کے نام کو جلال دیا جاتا ہے۔ جیسے زبور نمبر 100 میں کیا ہے، شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے پھاٹکوں میں اور حمد کرتے ہوئے اس کی بارگاہوں میں داخل ہو، شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے پھاٹکوں میں داخل ہو۔ یہودی لوگ جب گھر سے نکلتے ہیکل کی طرف جاتے تو وہ خدا کے حضور میں شکر گزاری کے گیت گایا کرتے، خدا کی شکر گزاری کرتے، اور وہ کہتے میں خوش ہویا جد مینوں آکھن لگے کہ آؤ یہوہ دے گھر چلیے، میں خوش ہویا جد مینوں آکھن لگے۔ وہ خوش ہوتے تھے کہ ہم خدا کے گھر میں جا رہے ہیں۔ ساڑھے گھر سے جنوں اٹھا لئیے نا دوار والے دن، وہ ساڑھے نا ناراض ہوئی میں نہیں جانا، آگے نہ ہونے تھوڑی دیر بعد اٹھ پہنا جاؤ تسی میں آ جانا۔ خوشی نہیں ہوتی، اور ہم خدا کی شکر گزاری نہیں کرتے کہ خدا نے یہ دن ہمیں بخشا ہے جس میں ہم اس کی شکر گزاری کر سکیں۔ اور عبادت میں پہلی چیز کون سی شامل ہے؟ شکر گزاری۔ خدا کے حضور میں آ کر اس کی شکر گزاری کرنا یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ خدا کے نام کی تمجید کرنا، خدا کے نام کو اونچا کرنا، خدا کے نام کو بلند کرنا، خدا کے نام کو عزت دینا، یہ بہت زیادہ ضروری بات ہے۔ اور یہ کب ہم خداوند کے حضور میں آ کر کرتے ہیں؟ جب ہم بالکل شروع میں آتے ہیں، اور پھر ہم دوست نا دوسری بات کیا ہے؟
ہم تو سنا جس میں ہم گیت گاتے ہیں، جس میں ہم زبور گاتے ہیں، جس میں ہم خدا کی تعظیم کرتے ہیں، خدا کے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں، خدا کے بڑے بڑے کاموں کا بیان کرتے ہیں، خدا کے حضور میں آ کر ہم کیا کرتے ہیں؟ اپنی آوازوں کو، اپنے سازوں کو، اپنے ہاتھوں کو استعمال کرتے ہیں تاکہ ہم اس کے مطابق، اس کی شان کے مطابق اس کی حمد کر سکیں۔ حمد و ثنا۔ دوسری بات کیا ہے؟ حمد و ثنا۔ اور تیسری بات کیا ہے؟ ہم خدا سے کلام مانگتے ہیں، خدا سے کہتے ہیں خداوند تو مجھ سے کلام کر، خداوند تو مجھ سے بول، خداوند آج تو میری ہدایت و رہنمائی کے لیے خداوند خدا مجھ سے کلام کر اور مجھ پر اپنے بھیدوں کو کھول، اور ہم خدا کے کلام کو سنتے ہیں۔ یہ تیسری بات عبادت کے لیے۔ اور چوتھی بات کیا ہے؟ ہم اپنے ہدیے اور نذرانے خدا کی حضوری میں لے کر آتے ہیں۔ یہ عبادت کا حصہ ہے۔ خدا کہتا ہے کہ جب تم میرے گھر میں آؤ تو خالی ہاتھ نہ آؤ، اپنے پہلے پھلوں سے تعظیم کرو، اس کے نام کی بڑائی کرو، کیونکہ خدا کہتا ہے کہ دیا کرو تاکہ تمہیں بھی دیا جائے۔ اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم عبادت میں ہدیے اور نذرانے بھی لے کر آتے ہیں، اور اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں؟ اپنی دعائیں، اپنی التجائیں، اپنی مناجات خدا ان کے حضور میں پیش کرتے ہیں۔ ہم اپنی دعائیں، التجائیں، مناجات، ان کو سب سے پہلے خدا کے حضور میں لے جاتے ہیں۔ حالانکہ اس کا یہاں پر جو میں نے نمبر دیا ہے وہ کون سا ہے؟ 5واں۔ اپنی دعائیں اور التجائیں اور مناجات کو خدا ان کے حضور میں لے کر آئیں، اور اس کے بعد آپ کو کہانی برکت ملتی ہے، کہانی کی طرف سے برکت ملتی ہے، آپ اس برکت کو اپنے ساتھ لے کر جاتے ہیں۔ اور صرف یہاں تک عبادت نہیں ہے، عبادت میں جو بہت اہم بات ہے وہ ہے خدا کے کلام پر عمل کرنا۔ جب آپ یہاں سے نکلتے ہیں تو خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھالیں۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم نہ شکر گزاری آ کر خدا کے حضور میں کرتے ہیں کیونکہ ہم وقت پر نہیں آتے چرچ میں، ہم آ کر نہ تو ہم تو ثنا پوری کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں چلو بچے کو بھیجتے ہیں، جاؤ تو بالکل کلام شروع ہے کہ نہیں، کلام شروع ہوتا ہے تو پھر ہم آ جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد کیا ہے؟ ہدیے نذرانے ہم جس طور سے خدا آپ کے دل میں ڈالتا ہے آپ لے کر آتے ہیں، آپ دعائیں کرتے ہیں، مناجات کرتے ہیں، آپ کہانی برکت کو لیتے ہیں، لیکن بہت اہم حصہ آپ چھوڑ جاتے ہیں۔ آپ کلام کو سننے کے بعد اس پر دھیان نہیں کرتے، اس پر عمل نہیں کرتے، اور یہ بہت بڑا المیہ ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ خدا ساری برکتیں ہمیں آگے جو لکھی ہوئی ہیں وہ دے، لیکن ہم اس کی عبادت اس طرف سے نہیں کر سکتے۔ ہم کہتے ہیں پادری صاحب چرچ بھی جاہل ہے لیکن برکت نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ جس طور سے عبادت کرنی چاہیے اس طور سے نہیں کرتے۔ اور کیا سار خداوند دے سو خداوند تیری شکر گزاری کرنے ہیں، خداوند تو من اے بھی دے، من او بھی دے، خداوند دے اے بھی مسئلے نہیں، او بھی مسئلے نہیں۔ خدا کو سب مسئلوں کا پتہ ہے آپ کے۔ خدا کہتا ہے تو پورے دل سے، پوری جان سے، پوری طاقت سے خداوند اپنے خدا سے محبت کر، خداوند کی عبادت کر۔ اور یہاں پر خدا کہتا ہے کہ تم خداوند اپنے خدا کی عبادت کرنا، تب وہ تیری روٹی اور پانی پر برکت دے گا۔ خدا کہتا ہے روٹی اور پانی پر برکت لینے کا راز جو ہے وہ کیا ہے؟ عبادت۔ خدا کہتا ہے کہ بیماری سے شفا پانے کا راز کیا ہے؟ میری عبادت۔ خدا کہتا ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے پیٹ کا پھل کچا نہ جھڑے تو اس کا راز کیا ہے؟ عبادت۔ خدا کہتا ہے کہ اگر تو بانجھ ہے اور خدا سے اولاد چاہتی ہے تو اس کا حل کیا ہے؟ عبادت۔ خدا کہتا ہے کہ اگر تو اپنی عمر کو پورا پائے تو اس کا حل کیا ہے؟ عبادت۔ خدا ہمیں کہتا ہے کہ تم ان لوگوں کی طرح عبادت نہ کرنا، تم ان لوگوں کی طرح عبادت نہ کرنا۔ اور ان لوگوں کی طرح کیا؟ میں کہتا ہوں کہ ہماری کلیسیوں میں جس طرح کی عبادات کا طریقہ لوگوں نے بگاڑ دیا ہوا ہے کہ جب کلام شروع ہوگا تب ہم چرچ جائیں گے،
कलाम सुनने के बाद कुछ लोग चले जाते हैं, बरकत को नहीं लेके जाते, अपनी दुआओं इल्तिजाम को नहीं लेकर आते, बस अपना चेहरा जो है वो पादरी साहब को दिखाने के लिए आ जाते हैं कि हम आए हैं। ऐसी इबादत ना करें, इबादत पूरे दिल से करें, खुदा की शुक्रगुजारी करें, खुदा की हम्द व सना करें, कलाम खुदाबंदी को सुने, हदिये और नजराने खुदा की हजूरी में लेकर आएं, दुआएं और इल्तिजाएं और मुनाजातें जब करेंगे तो खुदा आपकी दुआओं का जवाब देगा। हालेलुया। और खुदा के खादिम जब आपको बरकत देते हैं, उस बरकत को दिल से रिसीव करें। और मेरे अज़ीज़ों, कलाम को सिर्फ सुनने वाले नहीं, उस पर अमल करने वाले बने। अगर आप चाहते हैं ये बरकतें, खुदा का फरिश्ता आपके आगे के चले, जो आपके मुखालिफ हो खुदा उनको अपना मुखालिफ समझे, जो आपके दुश्मन हो खुदा उनको अपना दुश्मन समझे। आपको खुदा को बताने की जरूरत नहीं है ये मेरा दुश्मन है, खुदा को खुद ही पता होगा कि ये इसका दुश्मन है। और खुदा क्या डिमांड करता है कि तुम खुदा अपने खुदा की इबादत करना। हम इबादत के सारे मरहलों को नहीं करना चाहते, लेकिन बाइबल में जितनी बरकतें लिखी हैं वो सारी की सारी देना पसंद करते हैं, लेकिन हम जो खुदा डिमांड करता है वो उसको नहीं देते। खुदा की इबादत करना, मैं आपको बताता हूँ, शिफा आपको खुदावंद अपने कलाम के वसीले से दे देता है। आमीन। खुदा आपको बरकतें खुद देगा जब आप खुदा के घर में आकर उसकी इबादत करेंगे। हम क्या करते हैं, हम इबादत करना पसंद नहीं, टूटे के दिल ना चर्चते और कुछ लोग ऐसे हैं वो कहते हैं ठीक है बस चर्च जानते हैं, खुदा अगर बरकतें नहीं देते कोई गल नहीं, बस जा रहे हैं। उन्हें अंडरस्टैंडिंग ही नहीं होती कि चर्च में जाना किस लिए है, उसका असल मकसद क्या है, क्यों चर्च जाना है और खुदा की हम्द और ताज़ीम क्यों करनी है। मेरे अजीजों, अगर आप चाहते हैं कि खुदा आपको बरकतें दे, देखें पहले मुश्किलात होती हैं, यीशु मसीह ने भी बहुत मुश्किलात सही, और मसीहत जो है वो एक आम तारीख नहीं है, आम रास्ता नहीं है, ये बड़ा खास रास्ता है, बड़ा मुश्किल रास्ता है। और इसमें आपने क्या करना है, खुदावंद की हम्द व सना करनी है। मुश्किल काम है, लेकिन मुश्किल के बाद खुदा आपकी जिंदगी में आसानियां पैदा करेगा। खुदा वो सारी बरकत देगा जो इस किताब में लिखी हुई है। आप पूरे तौर से खुदा की हम तो करके देखें, हम्द व सना तो करके देखें। सोचते हैं जी 9 बजे का टाइम है, चलो 10 बजे चला, 9:30 बजे का टाइम है, चलो कोई नहीं आप 10:30 बजे हो जाएंगे, उठे कड़ा कोई आया हो भाई, आप जाओगे तो कोई मिसाल देगा ना, फलां आया होगा। अगर खुदा की हम्द करें, इबादत करें, और ये आज का कलाम तालीमी कलाम है, इसको सीखें, हर वक्त खुदा के घर में आए, आकर सारी उसकी इबादत करें और वो सारी बरकतें आपकी झोलियों में डाल देगा। आमीन। आए हम अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें और खुदा के हुजूर में शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे खुदा के कलाम के लिए, और खुदा से कहेंगे खुदा तू मुझे सही तौर से इबादत करने का बड़ा गहरा फैसला अता कर। हालेलुया, हालेलुया। मैं शहजाद से गुजारिश है वो सामने आए। हालेलुया। जो लोग